जगतिया रूरल मंडल के पोरंडला गांव से ताल्लुक रखने वाले विश्वनाथ पर नामालूम 2 अफराद ने लाठियों से बेरहमी से हमला किया और उसे सड़क पर ही बेरहमी से कत्ल कर दिया। यानी शाहिदीन के मुताबिक शदीद जख्मी होने के बाद विश्वनाथ मौके पर ही दम तोड़ गया। इतला मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और नाश को बगैर पोस्टमार्टम अस्पताल मुंतकिल कर दिया। इब्तिदाई तौर पर पुलिस को शुबा है कि इस कत्ल के पीछे नाजायज ताल्लुकात बताए गए हैं। इस खातून का शोहर और दीगर अफराद ऑटो में विश्वनाथ का ताक़ुब करके कत्ल कर दिया। ताहम हमला करने वाले अफराद की शनाख्त ताहाल नहीं हो सकी। सीसीटीवी फुटेज और दीगर तकनीकी शवाहिद की बुनियाद पर मुख्तलिफ ज़ावियों से तहक़ीक़ात की जा रही है। निजामाबाद म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन ऑफिस पर मुनक्किद होने वाले खुसूसी इजलास के पेश नज़र जिला कलेक्टर लीला त्रिपाठी ने इतवार के रोज़ कॉर्पोरेशन का दौरा करते हुए इंतजामात का जायजा लिया। इस खुसूसी इजलास में नवमुंतखब कॉर्पोरेटर्स के अलावा 100 ऑफिशियो अरकान की हैसियत से अरकान पार्लियामेंट, अरकान कानून साज कौंसिल और अरकान असेंबली शिरकत करेंगे। कलेक्टर लीला त्रिपाठी ने हुकाम को हिदायत दी है कि इलेक्शन कमीशन की जारी करदा रहनुमाना हिदायत के मुताबिक तमाम इंतजामात मौसर और मुनज़्ज़म अंदाज में मुकम्मल किए जाएँ। उन्होंने मुतल्लिक़ा अहदेदारों को हिदायत दी है कि निजामाबाद म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के साथ साथ बोधन, आरमोर और भीमगल म्यूनिसिपलिटियों में भी खुसूसी इजलास के इंतजामात में किसी किस्म की कोताही न होने दी जाए और किसी भी नाखुशगवार वाक़े की रोकथाम के लिए सख्त सिक्योरिटी इंतजामात को यकीनी बनाया जाए। कलेक्टर ने बताया है कि खुसूसी इजलास सुबह 11 बजे शुरू होगा, जहां स्पेशल ऑफिसर्स मुंतखब कॉर्पोरेटर्स और काउंसलर से हलफ बर्दारी करवाएंगे। उसके बाद रियासती इलेक्शन कमीशन के दवाबित के मुताबिक दोपहर 12:30 बजे मेयर व डिप्टी मेयर और चेयरमैन व वाइस चेयरमैन के इंतखाबात मुनक्किद होंगे। उन्होंने वादे किया है कि इंतखाबी अमल मुकम्मल शफाफियत के साथ इलेक्शन कमीशन के कवायद के मुताबिक अंजाम दिया जाए। इस मौके पर म्यूनिसिपल कमिश्नर दिलीप कुमार, RDO राजेंद्र कुमार और दीगर अहदेदारान भी मौजूद थे। हैदराबाद के तापुर में एडवोकेट मोहम्मद खदीर के बेईमाना कत्ल पर कानूनी बरदरी में शदीद गमगुस्सा पाया जाता है। निजामाबाद में वकला ने कहा कि ऐसे हमले जमहूरी अदालती निज़ाम के लिए संगीन चैलेंज बनते जा रहे हैं। निजामाबाद वकला परिषद ने मुतालबा किया कि कत्ल मुलविस मुल्जिमान की फौरी गिरफ्तारी करके उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। तंजीम के जिम्मेदारान ने मरहूम के अहल खाना से भी अपनी गहरी हमदर्दी का इजहार किया और इस मौके पर मरकजी और रियासती हुकूमतों से मुतालबा किया कि अदालती निज़ाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दामात किए जाएँ। BRS के अराकी ने बल दिया। मिर्जा हफीज बेग, लक्ष्मी नारायण और उनकी अहलिया सपना और P वेणुगोपाल साबिक़ असेंबली गंपा गोवर्धन जिले BRS सदर मोहम्मद ख्वाजा मुजीबुद्दीन के हमरा कांग्रेस पार्टी में शामिल होने की अफवाहों की तरदीद कर दी और कहा कि इनके खिलाफ जबरदस्ती अफवाहें फैलाई जा रही हैं। डॉक्टर्स एसोसिएशन फॉर रिलीफ एंड एजुकेशन यानी कि डेर करीमनगर की जानिब से माह रमजान की मुनासिबत से जेमनी अस्पताल सौरान करीमनगर में मुफ्त मेडिकल कैंप का इनेकाद अमल में लाया गया। इस कैंप का इनेकाद डॉक्टर मोहम्मद अलीम, रिटायर्ड DMNHO सदर डेर करीमनगर और नायब सदर डॉक्टर फहीमुद्दीन अंसारी की निगरानी में अमल में लाया गया। मेहमान खुसूसी की हैसियत से डॉक्टर शहजाद रुमान MD जनरल मेडिसिन, डॉक्टर हुमा शाहीन MD डर्माटोलॉजिस्ट ने शिरकत की। रमजान में रोजेदार मुख्तलिफ अक़साम के अमराज मुब्तला हो जाते हैं। इन हजरात के लिए ये फ्री हेल्थ कैंप रखा गया था। जिले मंचियाल के 53वें डिवीजन के कॉर्पोरेटर मोहम्मद जलील और उनके हमनवा मोहम्मद मन्नान को HB फंक्शन हॉल के ओनर सॉफ्टवेयर इंजीनियर सैयद वसीम ने गुलपोशी की और नेक तमन्नाओं का इजहार किया। बिचकुंडा मदरसे जामिया खैरुन्निसा बनात के जेर एहतमाम मुनक्किदा जलसे में नाज़िम मदरसा मौलाना अब्दुल अलीम फारूकी ने इज़हार तशक्कुर करते हुए सैकड़ों की तादाद में शिरकत करने वाले मर्द व ख़वातीन का तहे दिल से शुक्रिया अदा किया। जिले मंचिरियाल के चीनूर बलदी इंतखाबात में कामयाबी हासिल करने वाले 11 नंबर वार्ड काउंसलर मोहम्मद इमरानुद्दीन को मोहम्मद जावेद, सैयद मोहसिन, सैयद जुल्फ़िकार, मोहम्मद आसिफ ने उनके मकान पहुंचकर शॉलपोशी की और गुलपोशी की नेक तमन्नाओं का इजहार किया। जिले कामडी मंडल पिटलम के मदरसे तालीमुल इस्लाम के जेर एहतमाम वहीद मकतूब मस्जिद के अगब में इस्तक़बाल रमज़ान और तकमील हिफ्ज़ कुरान के तालिब इल्मों की दस्तारबंदी प्रोग्राम का इनेकाद तंज़ीमुल मसाजिद कमेटी के सदर जनाब
سید اللہ کی زیر نگرانی عمل میں لایا گیا۔ حضرت مولانا مفتی ابوبکر جابر قاسمی، حضرت مولانا مفتی عرفان زمزم قاسمی نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ استقبال رمضان کے عنوان پر تفصیلی بیان فرمایا۔ بعد ازاں 3 حفظ کے طالب علموں کی دستار بندی مولانا کے ہاتھوں عمل میں لائی گئی، جلسے میں خواتین و مرد حضرات کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ سابق وزیر جیون ریڈی جگتیال بلدی انتخابات میں جیتنے والے 18 کونسلروں کے ساتھ آج صبح حیدرآباد روانہ ہوگا پرگتی بھون ڈپٹی سی ایم کی رہائش گاہ پہنچے اور وہاں ریاستی وزیر SC/ST بہبود سے ملاقات کی۔ واضح رہے کہ جگتیال اور رائکل بلدیہ چیئرپرسن کے انتخاب کے مسئلے کو سلجھانے کی ہائی کمان نے انہیں ذمہ داری دی ہے۔ سابق وزیر جیون ریڈی اپنے حامی اور کانگریس کا ہاتھ تھامے کانگریس کو جگتیال میونسپل چیئرمین دینے ہائی کمان کے سامنے مطالبہ رکھا۔ بچکنڈا مدرسہ جامعہ خیرالنساء لبنان نے سالانہ عظیم الشان جلسہ ختم بخاری شریف استقبال رمضان عقیدت و احترام کے ساتھ منعقد کیا گیا۔ جلسے کا آغاز طالبہ حمیرہ مدیحہ کی تلاوت کلام پاک سے ہوا، جبکہ احمد ساگر نے نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کی۔ مہمان خصوصی حضرت مولانا عتیق احمد قاسمی ناظم جامعہ گلشن خیرالنساء نے خطاب کرتے ہوئے ختم بخاری شریف کی فضیلت اور رمضان کی اہمیت پر روشنی ڈالی اور قرآن کریم کو اپنی زندگی کا حصہ بنانے کی تلقین کی۔ طالبات نے دینی و تعلیمی مظاہرہ پیش کیا اور نمایاں کارکردگی پر گل پوشی اور شال پوشی کی گئی نظامت مولانا عبد الملک نے انجام دی، جبکہ مولانا عبد العلیم فاروقی نے مہمانوں کا شکریہ ادا کیا۔ آخر میں دعا کے ساتھ جلسہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ ورنگل کے علاقے حویلی عرس جاگیر میں خانقاہ خاطریہ رزاقیہ کے زیر اہتمام استقبال ماہ رمضان اور ولادت غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے موقع پر روحانی پروگرام منعقد کیا گیا۔ اس پروگرام کی نگرانی سید یحییٰ پاشا خادی المعروف شعیب بابا نے کی، جبکہ مہمان خصوصی کی حیثیت سے سید خواجہ ہادی الدین چشتی المعروف علی پاشا نے شرکت کی۔ مولانا مفتی شرف الدین اور مولانا شفیع نظامی نے رمضان کی فضیلت اولیاء کرام کی تعلیمات پر خطاب فرمائے۔ اس پروگرام میں سید خالد پاشا خادی، سید ابانی پاشا، سید معین پاشا کے علاوہ عوام کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ محکمہ الیکٹریسٹی جگتیال پاور امپلائیز آرگنائزیشن کی جانب سے ضروری اشیاء اور نقد رقم کا عطیہ۔ جگتیال محلہ گنج سے تعلق رکھنے والے محمد طاہر علی موظف محکمہ الیکٹریشن لائن مین فالج سے متاثر ہو گئے تھے۔ EPF پینشن کے تحت ہر ماہ 1500 روپے بڑی مشکل سے اپنی زندگی گزار رہے ہیں۔ اطلاع ملتے ہی پاور امپلائیز آرگنائزیشن جگتیال کے ارکان نے 5000 روپے کی ضروری اشیاء اور ساتھ میں 5000 روپے نقد رقم ان کے خاندان کے افراد کے حوالے کی۔ اس موقع پر الیکٹریسٹی انجینئرز ورون کمار، اشوک ریڈی، رمنا، روی شنکر راؤ، کمار تروپتی، سری ہرشا اور دوسرے موجود تھے۔ کانگریس ریاستی وزیر بہبود عدل و ریشمن پر ہائی کمان کی جانب سے ایک اور ذمہ داری، جگتیال رائکل میونسپل چیئرمین کے انتخابات کا مسئلہ حل کرنے کا حکم۔ بلدیاتی انتخابات میں کانگریس پارٹی کی شاندار کامیابی کے باوجود ریاست بھر کی بعض بلدیات میں پائی جانے والی غیر یقینی صورتحال کو دور کرنے کے لیے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کی صدارت میں حیدرآباد میں وزراء کے ساتھ بلدیاتی انتخابات کے نتائج پر جائزہ اجلاس منعقد ہوا۔ جگتیال بلدیہ چیئرپرسن کا تاج کس کے سر، اب کی بار وائس چیئرپرسن سلمان کو ملے گا یا نہیں؟ منتخب کونسلر 2 علیحدہ کیمپ منتقل۔ جگتیال بلدیہ انتخابات اور چیئرمین کا عہدہ ہر طرف موضوع بحث بنا ہوا ہے۔ ایک طرف کانگریس حکومت کے ساتھ مل کر کانگریس پارٹی کے لیے کام کرنے بیاس سے منحرف وزیر اسمبلی ڈاکٹر سنجے کمار اور کانگریس پارٹی کے سینئر قائد ٹی جیون ریڈی کے درمیان سرد جنگ اور ٹکٹوں کی تقسیم کو لے کر سخت ناراضگیوں میں اپنی جانب سے حامیوں کو آزاد امیدوار میدان میں اتارتے ہوئے انتخابی مہم چلانا میڈیا اور عوام میں اہم موضوع بن چکا تھا۔